नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब सदर महफिल राना सनाउल्लाह साहब, दीगर मुअज़्ज़ज़ीन इलाका, ज़िला खुशाब, ज़िला मियांवाली, ज़िला बखर, ज़िला सरगोदा से आए हुए तमाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ओहदेदारान, MNAs, MPAs, टिकट होल्डर्स और हमारी इस गयूर सरगोदा डिवीज़न के हमारे वर्कर्स, दोस्तों, भाइयों, हमारा आज आपके पास आने का एक मकसद है। ये ऐसे ही कोई आम सरगोदा के PMLN का वर्कर्स कन्वेंशन या ओहदेदारान का कन्वेंशन नहीं है। इसके पीछे एक मकसद है और एक अहम मकसद है। 13 तारीख के बाद जब एक तारीख लिखी जाएगी पाकिस्तान की, तो उसमें आप लोगों की मेहनत, आप लोगों की हिम्मत और 13 दिसंबर के जलसे के अंदर शिरकत आपकी एक तारीख का हिस्सा बनाया जाएगा। और ये किस चीज़ के लिए हम कर रहे हैं? ये चंद महीने पहले जो एक तहरीक का आगाज़ किया मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की आवाज़ के ऊपर, इसका मकसद क्या है? महज चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनना, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आना, MPAs, MNAs हमारे जो आपस में हैं, हम में से किसी का वज़ीर बन जाना, ये कोई मकसद नहीं है। इसका मकसद इन तमाम मकासद से बालातर है। ये संजीदगी से सोचने की बातें हैं। ये इमरान खान की हुकूमत को महज हटाना नहीं है। ये पाकिस्तान के अंदर एक ऐसे निज़ाम को लेके आना है जहां इमरान खान जैसे बेईमान, दोगले और लोगों को धोखा देने वाले लोग दोबारा हुक्मरानी की कुर्सी के ऊपर ना बैठ सकें। हमारा कुर्सी के ऊपर बैठना या ना बैठना अहम नहीं है। इस किस्म के दोगले लोगों का बेईमानी के जरिए कुर्सी के ऊपर बैठना या ना बैठना पाकिस्तान की आइंदा मुस्तकबिल के लिए अहम है। इसने हर बात के ऊपर यू टर्न मारा है। इसने हमारी यूथ को गलत रास्ते पे लगाया। इसने गलत उम्मीद दिलवाई। इसने लोगों को वो बातें की जो बातें कभी होना मुमकिन नहीं थी। इसने पाकिस्तान के ताल्लुकात पूरी दुनिया के साथ खराब किए। आज सऊदी अरब आपसे नाराज है, आज ईरान आपसे नाराज है, आज अफगानिस्तान आपसे नाराज है, आज रूस आपसे नाराज है, आज आप मलेशिया को कभी जाके सफाइयां पेश करते हैं, और आज आपका सबसे अच्छा दोस्त चीन पाकिस्तान से नाराज है। क्या पाकिस्तान की यही किस्मत है? क्या इमरान खान इसलिए हुकूमत में आया है कि आपके 50,000 से ज्यादा बल्दियाती नुमाइंदों को इसने बगैर किसी कानून के खत्म किया? आपके वोट के ऊपर डाका डाला। आपके जितने भी काउंसलर, आपके वाइस चेयरमैन, आपके चेयरमैन, आपके मोहल्लों के अंदर वोटों से बने हुए जो बल्दियाती इदारों के लोग थे, सबको खत्म किया। उसकी जगह पे किसको बिठाया? डिप्टी कमिश्नर को बिठाया, असिस्टेंट कमिश्नर को बिठाया, तहसीलदार को बिठाया। आज का SHO हमारे जमाने के SHO से ज्यादा पैसे खा रहा है। आज का तहसीलदार आपसे हर इंतकाल के ऊपर ज्यादा पैसे लेता है। आज का पटवारी और कानून गो आपसे ज्यादा पैसे ले रहा है। ये कहता था अगर ऊपर वाला बेईमान नहीं होगा तो ये बेईमानी नहीं करेंगे। क्या ये बात दुरुस्त है? क्या वो तमाम कुर्बानियां जो पिछले 2.5 साल के अंदर आपने और हमने दी हैं, हमारे ऊपर पर्चे हुए हैं, राना सनाउल्लाह साहब जैसे आदमी के ऊपर हेरोइन जैसी गलीज चीज का पर्चा दिया गया, उसको मई के महीने में जून जुलाई के महीने के अंदर सलाखों के पीछे रखा गया। नवाज शरीफ को तीसरी बार वजीर आजम बनने के बाद उठा के फेंक दिया गया। शहबाज शरीफ का क्या कसूर है जिसने इस पंजाब की हर यूनियन काउंसिल के अंदर तरक्की की? हमजा शहबाज का क्या कसूर है जो पिछले 18 महीने से जेल में है? अगर कसूरवार होते तो उनके ऊपर बाकायदा केसेस का इख्तिताम हो के उनको जजेस के जरिए उनको बाकायदा सजाएं दिलवाई जाती। ना ये सजाएं दिलवा सकते हैं,
نہ الزام لگا سکتے ہیں اور جیلوں میں بند کر کے رکھا ہے. آپ کے اور ہمارا کیا قصور ہے؟ ہمارے ورکروں کا کیا قصور ہے؟ ہر روز آج اس پروگرام کے لیے 100 سے زیادہ پرچے کیے گئے. اینٹی کرپشن محکمے نے ہزاروں کی تعداد کے اندر پرچے کیے ہمارے ورکرز کو چن چن کے. ہم نے ہائی کورٹ کے اندر کیسز بھگتائے. جب مجھے 11 مہینے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کے اندر گھسیٹا گیا اور میں وہ شخص ہوں الحمدللہ کہ کھلی محفلوں کے اندر اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتا ہے کہ اگر میں نے حرام کا 1 روپیہ کھایا ہے تو میرے اوپر 30 سپاروں کا قرآن کا قہر نازل ہو. ہم لوگ یہ بات کرتے ہیں اگر ہم نے سردار آواز کان لگاری ہمارے اوپر اور ہمیں اپنی نام کی کوئی شہرت نہیں چاہیے. عمران خان کا انصاف یہی ہے. یہاں ارطغرل کے ڈرامے ترکی کے ڈرامے کو مشہور کرتا ہے, کہتا ہے میں اس قسم کی ایک سٹیٹ بناؤں گا. اس سٹیٹ کا جو دار و مدار تھا وہ کس چیز کے اوپر تھا؟ وہ عدل اور انصاف کے اوپر تھا. اس کے آج وکلاء آ کے, اس کے پروسیکیوٹر جنرل آ کے عدالتوں میں ہمیں 11 مہینے گھسیٹنے کے بعد صرف یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی کیس نہیں ہے. رانا ثناء اللہ کو جو 6 مہینے یا کتنے مہینے جیل میں رکھا, اس کے 6 مہینے کا حساب کون لے گا؟ اور یہ میرے یا رانا ثناء اللہ یا شہباز شریف, نواز شریف, مریم نواز یا حمزہ شہباز کی بات نہیں ہے, یہ ملک کی بات ہے. ہمیں ملک کے اندر حساب لینا ہے. اس نے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے. کون حساب لے گا اس سے؟ اگر آپ نہیں لیں گے تو کون حساب لے گا؟ جو آپ کی مائیں بہنیں گھروں کے اندر, جب آپ تنخواہ دار طبقہ گھر میں جاتا ہے اور اس کی اسی پیسوں کے ساتھ آدھا کلو گھیو کے بجائے 1 پا گھیو کا ملتا ہے, 1 بوری گندم کے بجائے آدھی بوری گندم کی ملتی ہے, 1 کلو چینی کے بجائے آدھی کلو چینی ملتی ہے, اس وقت جب مائیں اور بہنیں اور بچے بھوک کے مارے اس کو بدوا دیتے ہیں تو صرف بدواؤں سے اس دنیا میں تبدیلیاں نہیں آتی. آپ کو محنت کرنی پڑے گی, آپ کو لوگوں کو اکٹھا کرنا پڑے گا. راجہ صاحب, آپ کے ڈویژن کے اندر ہر ایم پی اے اور ایم این اے کو ہمت کرنی ہوگی. اپنے ساتھ جو رانا صاحب آج ہمیں ہدف دیں گے اس کا باقاعدہ اس کو ایمان کا حصہ بنانا پڑے گا اگلے 3 دنوں کے لیے. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ جو رانا صاحب آپ کو ہدف دیں گے, اگر سرگودے ڈویژن کے ہر ایم پی اے ایم این اے کے ٹکٹ ہولڈر اور ایم پی اے ایم این اے نے اور آپ کے عہدیداران نے اگر اتنے لوگ مینار پاکستان تک 13 تاریخ کو پہنچائے تو عمران خان 14 تاریخ کو پاکستان کا وزیر اعظم نہیں ہو سکتا, کسی صورت میں نہیں ہو سکتا. آپ نے اسی جذبے کے ساتھ آپ نے اور ہم نے کام کرنا ہے. ہمارا زمیندار مر گیا ہے, اس کے لیے ڈیزل مہنگا ہو گیا ہے, اس کی کھاد مہنگی ہے, شوگر مل والے اس کو صحیح ریٹ کے اوپر نہیں دیتے, ٹرالیوں کو 10-10 دن کھڑا کرتے ہیں, جب گنا سوکھ جاتا ہے تب اس کے لیے کچھ کرتے ہیں. یہی پہاڑیاں جو یہاں سٹون کرشر پیدا کر کے ہر پاکستان کے کونے کے اندر پہنچاتی تھی, آج کام کم پڑ گیا ہے. آج ٹھیکیداروں کے پاس کام نہیں ہے, روڈیں بن نہیں رہی, لوگوں کے کاروبار نہیں چل رہے. یہ تمام وہ حقیقتیں ہیں جو عمران خان جن کا ذمہ وار ہے, یہ بے ایمان ہے. اس نے جتنے ہمارے پر پرچے کرے, ہم پرچوں کا مقابلہ کر کے اس کی حکومت کو گرائیں گے انشاءاللہ. شکریہ.